बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के गज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। एक हाई ऑफिशियल के मुँह से मैंने एक बयान सुना था। वो बयान कुछ इस तरह था कि पाकिस्तान की बदनामी का सबब बनने वाले किसी भी पाकिस्तानी मुसाफिर को बैरून मुल्क जाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। और ये पूरा जुमला जस्टिफाई कर रहा था उस सारे अमल को जो कि पिछले कई अरसे से पाकिस्तान के एयरपोर्ट्स पर मुसाफिरों के साथ हो रहा है। मुसाफिर जाते हैं, उनके पास तमाम रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वीजा होता है, टिकट होता है, लेकिन उसके बावजूद उनको ऑफलोड कर दिया जाता है और वो बेचारे फिर रोते गिड़गिड़ाते वहां पर रह जाते हैं, लेकिन उनकी कोई नहीं सुनी जाती। लोगों को लग रहा था कि जनाब हाई ऑफिशियल्स के पास जाएंगे तो हो सकता है कि कुछ सुनवाई हो, लेकिन उन्होंने कह दिया कि जनाब पाकिस्तान की बदनामी का सबब बनने वाले किसी भी मुसाफिर को बैरून मुल्क जाने की इजाजत नहीं दी जाएगी, उसको ऑफलोड कर दिया जाएगा। अब मैं आपको एक वाकया बयान करने जा रहा हूं और यह वाकया उस हाई ऑफिशियल के बयान के सामने मुंह चढ़ा रहा है। एक हमारी कौमी एयरलाइन है ना, कौमी एयरलाइन का सीनियर फ्लाइट अटेंडेंट, मैं किसी छोटे मोटे अटेंडेंट की बात नहीं कर रहा, और इंटरनेशनल फ्लाइट्स ना सीनियर फ्लाइट अटेंडेंट्स को दी जाती हैं। जनाब ये टोरंटो में जो कनाडा का शहर है वहां पर जाके गायब हो गया। और पहला वाकया नहीं है और आज का वाकया ये एक फ्लाइट जो कि कौमी एयरलाइन की फ्लाइट थी, 16 तारीख को उन्होंने रूट लगाना था बेसिकली, यानी जाते हैं और वापस आते हैं ना, इनका 16 तारीख से 19 तारीख के दरमियान का एक रूट था। 16 तारीख को लाहौर के एयरपोर्ट से फ्लाइट चलती है। इस फ्लाइट अटेंडेंट का नाम, पूरी डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा और ये वीडियो आपने भाई आखिर तक जरूर देखनी है। आपको अंदाजा होगा कि यार ये जो जुमला दिया गया ना, पाकिस्तान की बदनामी का सबब बनने वाले किसी भी शख्स को बैरून मुल्क जाने की इजाजत नहीं दी जाएगी, और मैं इससे एग्री करता हूं, मैं इससे डिसएग्री नहीं करता हूं, लेकिन इसकी आड़ के अंदर बेचारे हजारों लोग हैं यार, लाखों करोड़ों रुपए का उनका नुकसान हो चुका है। उम्रे पर जाना चाहते हैं, कई कई दफा उम्रे पर जा चुके हैं, किसी के पास जॉब का वीजा है, किसी के पास रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट सब कुछ है, लेकिन उसके बावजूद नहीं जाने दिया जा रहा। और यहां पर क्या हुआ है जरा सुनते जाइएगा जनाब। और मैंने आपसे कहा ना, ये वीडियो आपने आखिर तक जरूर देखनी है, आपको अंदाजा होगा कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। जनाब एक कौमी एयरलाइन की परवाज 16 तारीख को लाहौर से परवास करती है और मंजिल होती है इसकी कनाडा का शहर है टोरंटो। इनको जनाब कनाडा से वापस आना होता है, यानी टोरंटो से वापस आना होता है 19 तारीख को, और इनके जितने भी फ्लाइट मेंबर्स हैं, क्रू मेंबर्स हैं, 19 तारीख को इनको बाकायदा तौर पर लाहौर एयरपोर्ट पर रिस्पॉन्ड करना होता है। अब इसके अंदर आसिफ नामी एक सीनियर फ्लाइट अटेंडेंट, जो आप मेल जिसे आप एयर होस्टेस भी कह सकते हैं, सीनियर फ्लाइट अटेंडेंट, जनाब ये जाते हैं एयरलाइन के साथ, बाकायदा तौर पर इनको स्टे कराया जाता है ना, एक होटल के अंदर स्टे कराया जाता है जब तक आपकी वापसी की फ्लाइट नहीं होती है। इनसे जब राब्ता किया गया तो इन्होंने कहा, होटल के अंदर राब्ता किया गया तो इन्होंने कहा कि जनाब मेरी तबीयत ठीक नहीं है। उसके बाद किसी का इनसे राब्ता नहीं हुआ। उसके बाद ये फ्लाइट वापस 19 तारीख को लाहौर आ जाती है और उसमें ये फ्लाइट अटेंडेंट मिसिंग होते हैं। अब इस बात की तहकीकात की जा रही है कि जनाब ये फ्लाइट अटेंडेंट अचानक गायब कहाँ हो गए। ये फ्लाइट अटेंडेंट लाहौर से टोरंटो तक तो गए थे, लेकिन टोरंटो से ये वापस इन्होंने लाहौर में आकर रिपोर्ट नहीं किया। अब इस बात की तहकीकात की जा रही है कि जनाब ये डेलिबरेटली यानी जानबूझकर इन्होंने वहां की फ्लाइट पकड़ी, वहां पर जाकर गायब होकर। ये पहला वाकया नहीं है। अब आप जरा सुनते जाइए, क्योंकि हर चीज का नजला सिर्फ आवाम पर गिर रहा होता है, हर चीज का नजला। मैं अक्सर अपनी वीडियोस के अंदर ये बात कहता हूं और यकीन जानिए इतने लोगों ने अपने वाकयात मुझे बयान किए हैं। एक तो बेचारा अमेरिका से छुट्टियां गुजारने के लिए पाकिस्तान गया था, उसका वाकया भी मैं आपको बयान करता हूं, या उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा क्योंकि बहुत बड़ा वाकया है। ये सब लोगों को परेशान करने के लिए होता है। एक बड़ा मशहूर एक किस्सा है, वाकया कुछ इस तरह का है कि जनाब एक शख्स, एक राहगीर कहीं से गुजर रहा था तो उसने देखा कि कुछ लोग जनाब बड़े उदास बैठे हुए हैं, रोड पर बैठे हुए हैं, परेशान हैं। तो वो राहगीर उनसे पूछता है कि यार क्या हुआ। वो कहते हैं कि जनाब शराब की फरोख्त पर बंदिश लगा दी गई है, यानी शराब की फरोख्त बंद कर दी गई है। तो वो राहगीर समझ गया कि जनाब ये लोग शराबी हैं और ये शराब की तलब में यहाँ बैठे हुए, अब इनको शराब नहीं मिलेगी। तो उसने सवाल किया, तो क्या अब तुम लोगों को शराब नहीं मिलेगी? तो उन्होंने कहा नहीं, ऐसा नहीं है, हम इस वजह से अफसरदा नहीं है कि शराब नहीं मिलेगी, शराब मिलेगी, अभी भी मिलेगी, लेकिन अब महंगी कीमतों पे मिलेगी। बंदिश का ऐलान हुकूमत की जानिब से इसलिए किया गया है ताकि बीच में जो रिश्वत का बाजार है वो गर्म हो सके। अब वही चीज जो मैं सस्ते में मिलती थी वो महंगे में मिलेगी, और आवाम के लिए उन्होंने कह दिया कि जनाब बंदिश हो चुकी है। ये सारा मामला होता है, ये तमाम चीजें होती हैं। अब आप जरा सुनते जाइए। होता ये है कि अब इस बात की तहकीकात करें कि जनाब ये बंदा गया कहाँ है, लेकिन ये पहला वाकया नहीं है। अब मैं आपको थोड़ा सा पुराना वाकया बयान करता हूं। जनाब मरियम नामी
ایک ایئر ہوسٹس تھیں, بڑی سینئر ایئر ہوسٹس تصور کیا جاتا تھا ان کو, یہ بھی قومی ایئر لائن کی پرواز سے, کیونکہ ایئر ہوسٹس تھیں, جا رہی تھی ٹورنٹو جا رہی ہوتی ہیں. 27 فیب سال 2024 کا یہ واقعہ, یہ وہاں پر جاتی ہیں اور وہاں پر جا کے یہ غائب ہو جاتی ہیں. غائب کا مطلب یہ سلپ ہو جانا, جو کہ آپ عام فہم میں سنتے ہیں. حالانکہ میں ان واقعات کو کسی بھی طور پر سپورٹ نہیں کرتا. یہ واقعات ہیں جو پاکستان کی بدنامی کا سبب بنتے ہیں. اس کی آپ نے باسپورٹس کرنی چاہیے, اس کی تحقیقات کرنی چاہیے, لیکن اس کا ابھی تک کچھ نہیں ہوا. اب یہ جاتی ہیں, ان کو جو ہوٹل میں سٹے کرایا گیا ہوتا ہے, روم میں سٹے کرایا گیا ہوتا ہے. یہ بڑا حیرت انگیز اور دلچسپ واقعہ ہے. جب ان کے روم میں جا کے چیک کیا جاتا ہے تو ان کے روم کے اندر ایک چٹ لکھی ہوئی ہوتی ہے, اور وہ چٹ پہ لکھا ہوتا ہے جناب تھینک یو. یعنی انہوں نے شکریہ ادا کیا. ان کو پتا تھا کہ ان کے غائب ہونے کے بعد یہاں پر آفیشلز آئیں گے, دیکھیں گے کہ بھائی میں ہوں یا نہیں ہوں, تو ان کو یہ چٹ مل جائے گی, اور اس کے بعد وہ مطلب انہوں نے ان کا شکریہ ادا کیا کہ آپ نے مجھے فلائٹ دی تاکہ میں ٹورنٹو آؤں, اور ٹورنٹو آ کے میں یہاں سے سلپ ہو جاؤں یا غائب ہو جاؤں. یہ واقعہ رونما ہوا. مطلب یہ پہلا واقعہ نہیں ہے, یہ اس طرح کے تقریباً بتایا جا رہا ہے 7 فلائٹ اٹینڈنٹ ہیں. 7, یہ 7واں غالباً شاید واقعہ ہے جس میں لوگ وہاں جاتے ہیں, اور یہ درد سر ہے. نو ڈاؤٹ یہ درد سر ہے آفیشلز کے لیے. لیکن میں اس ویڈیو بنانے کا مقصد آپ کو صرف یہ تھا کہ یار ایک نہیں, 100 نہیں, ہزاروں لوگ اس وقت پریشان ہوتے ہیں. بہت سارے لوگ چند ایک آتے ہیں, کہتے ہیں کہ جناب اس طرح کے واقعات نہیں ہو رہے. بھائی جان میرے پاس ہزاروں ویڈیوز موجود ہیں, درجنوں ویڈیوز جو لوگوں نے بنائی ہیں ایئرپورٹ پر کھڑے ہو کے. میں یہ نہیں کہتا کہ سارے کے سارے غلط ہیں, میں یہ بھی نہیں کہتا کہ سارے کے سارے صحیح ہیں, لیکن صحیح اور غلط میں ڈسٹنگوش کرنا, اس کے اندر فرق تفریق پیدا کرنا, مطلب ایک تفریق ہوتی ہے نا کہ یار یہ صحیح ہے اور یہ غلط ہے, وہ کام آپ کا ہے. اگر آپ وہ کام صحیح نہیں کر سکتے تو بھائی پھر آپ کا وہاں پر بیٹھنے کا جواز نہیں بنتا ہے. آپ کو نہیں پتا ہو سکتا کہ بھائی آپ کون صحیح ہے کون غلط ہے. اس چیز کو ہی چیک کرنے کے لیے آپ کو وہاں پر بٹھایا گیا ہوتا ہے. تو اب یہ واقعہ ہوا ہے. اب لیٹس سی آنے والے وقتوں میں کیا ہوگا. یہ واقعہ جو میرا نہیں خیال کہ پوری دنیا کے اندر اس طرح کے واقعات رونما ہوتے ہیں کہ قومی ایئر لائن کا ایک فلائٹ اٹینڈنٹ ہے, ایئر ہوسٹس ہیں, وہ اچانک دوسرے ملک جاتی ہیں, ان کو فلائٹ ملتی ہے اور وہ غائب ہو جاتے ہیں. اور یہ درد سر ہے. لوگ اس کی اسکروٹنی کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ بیٹھ کے کہ بھائی کون سا فلائٹ اٹینڈنٹ ہے جو کہ جا کے غائب نہیں ہوگا, لیکن لوگوں کو مل جاتا ہے. ابھی ریسنٹلی ایک اور واقعہ رپورٹ ہوا تھا, اس واقعے کے اندر ہی بتایا گیا تھا کہ جناب وہ نہ صرف سلپ ہوا ہے بلکہ وہ لوگوں کو انکریج کر رہے ہوتے ہیں کہ یہاں پر آؤ اور سلپ ہو جاؤ. یہ بھی قومی ایئر لائن کے ہی ایک فلائٹ اٹینڈنٹ تھے. قومی ایئر لائن کے سارا یہ معاملہ چل رہا ہوتا ہے, کیونکہ آبویسلی آپ کو پتا ہے کہ وہاں پہ بھرتیاں بھی کس طرح سے ہو رہی ہوتی ہیں, کس طرح کے معاملات چل رہے ہوتے ہیں, کس طرح کی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. تو ابھی بھی آف لوڈنگ کا سلسلہ کراچی میں, پاکستان میں, لاہور, اسلام آباد, دیگر ایئرپورٹس پر بڑا شدید سے شدید تر ہوتا چلا جا رہا ہے, ٹھیک ٹھاک ہوتا چلا جا رہا ہے. اور میں پھر یہ بات کہتا ہوں کہ میں ان واقعات کو کسی بھی طور پر سپورٹ نہیں کرتا, لیکن اصل میں یہ واقعات ہیں جو پاکستان کی بدنامی کا سبب بنتے ہیں. وہ واقعات بھی پاکستان کی بدنامی کا سبب بنتے ہیں جو باہر جاتے ہیں اور جا کے سعودی عرب میں بھیک مانگنا شروع کر دیتے ہیں, دبئی کے اندر اوور اسٹے ہو جاتے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک ہی لاٹھی سے سب کو ہانک دیا جائے, ایک ہی لاٹھی سے آپ سب کے سب کو جو نا اسی سے گزاریں. اگر آپ, کیونکہ جب انسان کے پاس ڈاکیومنٹس پورے ہوتے, آپ ان لوگوں کو کیوں نہیں پکڑتے, ان لوگوں کی ان کی سرزنش کیوں نہیں کرتے جو کہ ان لوگوں کو انکریج کر رہے ہوتے ہیں باہر جانے کے لیے. یہ پوری ایک مافیا بیٹھی ہوئی ہے جو بھیک مانگنے کا جو انہوں نے سسٹم بنایا ہوا ہے. کراچی کے اندر ہو گیا, اب کراچی سے باہر انہوں نے دبئی کے اندر کرا دیا, سعودی عرب کے اندر کرا دیا. ان لوگوں کو پکڑیں یار, ان لوگوں کو دیکھیں. عوام کو پریشان کر کے سوائے ان کی آہیں لینے کے علاوہ اور کچھ نہیں مل سکے گا, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ملا. اور ابھی بھی یقین جانیے, جو میں آپ کو ایک واقعہ بیان کر رہا تھا نا, ابھی میں اس پہ الگ سے ویڈیو سے بندہ پاکستان گیا ہے, اس نے پورا واقعہ بیان کیا کہ میرے پاس تمام چیزیں تھیں لیکن میرے ساتھ ایئرپورٹ پر کس طرح کا سلوک کیا گیا. تو آپ کی رائے کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. لیکن جانے سے پہلے گزارش, اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا, سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے میرا یہ چینل ہے, اس کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا. بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.